जिनके घर में जिन्नात का बसेरा है, उनके लिए आज का ये अमल है स्पेशल और बहुत बड़ा अमल है। आपको पता है इस वजह से ये जो जिन्नात है, जहाँ पे जिनका डेरा है, बसेरा है, या कुछ ऐसे होता है कि जो मिसाल के तौर पे एक हम अपने घर में बहू लेकर आए हैं ब्याह कर, तो वो पीछे जहाँ पे रहती है अपने मैके में, बचपन में ही उसके ऊपर असरात हो जाते हैं जिन्नात के। अक्सर ऐसे होता है कि या तो बंदा कहीं से गुजरे, वहां पे उनका डेरा होता है, पक्की भी हम बोलते हैं, पक्की भी, या उनको रिहायश कह लें, घर हो, तो वहां से जब बंदा गुजरता है उनको कोई अदा पसंद आ जाए तब भी वो साथ लग जाती है। या फिर ऐसा भी हो जाता है कि अगर आपने उधर वहीं पे कोई ऐसी हरकत कर दी जो उनको अच्छी नहीं लगी, उनके मुताबिक नहीं थी हरकत आपकी, तो फिर वो गुस्से की वजह से भी, चिड़चिड़ापन करके भी, तो वो फिर भी उस बंदे में आ जाते हैं, तो वो उसके ऊपर हैवी हो जाते हैं। तो फिर वो क्या होता है कि जब ये बचपन में ऐसा हो जाए ना, तो फिर क्या होता है कि वो माँ बाप कोई भी है ना, माँ बाप, अल्लाह फरमा रहा है कि मैं रब हूँ और ये जो तुम्हारे माँ बाप हैं ये मुरब्बी रब है, ये मैं बनाने वाला हूँ और ये पालने वाले हैं। तो माँ बाप की तो कोशिश होती है, उन्हें जब पता चले कि मेरे बच्चे के सर में दर्द भी है ना, माँ बाप की तो नींदें आराम हो जाती हैं। तो कोई भी माँ बाप नहीं चाहता जिसको भी किसी को ये मसला बन जाए तो वो क्या करता है, अपने पीरों के पास, अपने मुर्शिद के पास, अपने कारी साहब के पास, अपने इमाम के पास, जिसने भी बताया ना कि वहां जाओ वहां जाओ वहां जाओ, तो वो चले जाते हैं। माँ बाप वो कोशिश होती है कि हमारा बेटा है या हमारी बेटी है, अल्लाह इसको जो है ना इज्जत दे और ये सुरखरू हो और इसकी निजात हो। इसी तौर पे तो बंदे को फायदा होता है, फायदा होता है, पर बाद में क्या होता है, फिर हो जाता है। और फिर मैं एक बात आपको बताऊं, जब निकाह हो जाए ना, वो बच्ची है चाहे बच्चा है, जब उसका निकाह हो जाता है ना, तो हमारा ये शरीयत करीमा का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तो फिर होता क्या है, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, निकाह मिन सुन्नत फमन रागिबन सुन्नत फलैसा मिन्नी। सरकार ने फरमाया निकाह मैं मोहम्मद की सुन्नत। जब ये निकाह हो जाए तो फिर क्या होता है, ये जो चीजें होती है ना, ये जुड़ जाती हैं, ये इतनी जुड़ जाती हैं, ये निकाह में ऐसी हो जाती हैं कि मैं आपको बताऊं, बाद में ये निकलने का नाम नहीं लेती। और फिर बड़े बड़े वज़ाइफ, बड़े बड़े मामलात, और बड़ा ही कोई जो करने वाला पीर होता है ना, बड़ा ही को करने वाला। आजकल तो सोशल मीडिया का ट्रेंड चल रहा है, सारे पीर बने हुए हैं। मैं किसी को भी कुछ नहीं कहता, अल्लाह सब के ऊपर अपना करम करे, उनके इल्म में बरकत दे, उनके इल्म में इजाफा दे। बिल्कुल सभी के लिए, किसी की बात करता ही नहीं मैं। अच्छा फिर होता क्या है, मैं आपको जो बता रहा हूँ बात, तो वो बच्ची भी जब ब्याह कर घर में ले आए तो उसका भी असरात। और कभी ऐसा होता है कि जब आपने रेंट लिया, रेंट पे मकान लिया, आपको तो पता ही नहीं, आपने रेंट पे लिया मकान, चले गए, वो तो पहले ही वो चीजें थी, अब आप गए, पहले आपका काम अच्छा चल रहा था, अब जब उधर आपने जाकर घर बसाया है, अब आपका काम रुकना शुरू हो गया, घर में लड़ाई होना शुरू होगी, घर में बीमारी आना शुरू होगी, वो जो चीजें थी वो बिकना शुरू हो गई। अब वो घर में जो लड़ाइयां करके कोई मैके जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है, कोई घर छोड़कर जा रहा है, ये सारे मामले बंदे को समझ नहीं आती कि मेरे साथ हो क्या रहा है। असल वजह ये होती है कि इस घर में जिन्नात। अच्छा, तो ये सारे मामलात, इन चीजों को देखते हुए फिर बंदे की कोशिश होती है कि मैं जाऊं और किसी बुजुर्ग के पास, किसी अल्लाह के वली के पास, किसी नेक बंदे के पास। सोशल मीडिया का ट्रेंड है, आप ऐसे मोबाइल देखें, ऐसे मोबाइल खोलेंगे, आपको 1000 पीर नजर आएंगे, 1000 बाबे नजर आएंगे, हर कोई बता रहा है, हर कोई बता रहा है। मैं हमें, अच्छा मुझे एक दिन बड़ा अफसोस हुआ, मुझे कॉल आई, मुझे कहते हैं आप काला जादू करते हैं। अस्तगफार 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 अस्तगफार, मैं अस्तगफार पढ़ता रहूं, मेरी जिंदगी खत्म हो जाए, ये इतनी बुरी नौबत। काला जादू करने वाले की बख्शिश ही नहीं, ना काला जादू करने वाले की बख्शिश है, ना काला जादू करवाने वाले की बख्शिश है। तो हमारे ये मुआशरा है ना, ये पीछे पड़ गया। वो कहते हैं जो काला जादू करने वो जल्दी असर करता है। मैंने कहा फिर जल्दी दोज़ख भी मिलती है, जल्दी तबाही भी होती है। आपको वक्ती तौर पे आपको पता है ना, मेडिसिन लेने जाए ना, मेडिसिन एक बंदे को चाहिए मेडिसिन कि वो बिल्कुल हल्की, जब उसको इतनी सख्त डोज लगा दें तो फिर वो उसको शफा के बजाय
وہ اتنا بیمار پڑ جاتا فوراً بعد میں پتا ہوتا کہ جناب گئے ڈاکٹر صاحب نے انجیکشن لگایا بندہ فوت ہو گیا ہے. پھر کبھی کبھی یہ بھی ہو جاتا ہے. تو یہ جو بندے کہتے ہیں نا جن کی یہ بنی ہوئی سوچ کے جلدی اثر کرنے والا عمل ہو، وہ جو سخت ڈوز جب لگتی ہے نا تو وہ بندے کی ڈیتھ ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے. تو بندہ وہی ڈوز لگائے نا جس سے بندے کو شفا مل جائے، جو جتنی چاہیے. اچھا، تو مجھے بڑا افسوس ہوا. میں نے وہ جو ہے نا اس کو سمجھایا بھی، اور پھر میں نے نمبر بھی بند کر دیا، اور یہ کہہ کر بند کر دیا کہ میں نے کہا میں نے آپ کا کام بھی نہیں کرنا. میں نے کہا میری پوری آئی ڈی دیکھیں کھول کر، میرا ہر عمل قرآن و سنت اور قرآن پاک سے. اچھا، ہم وظیفے کی طرف چلتے ہیں. وظیفہ آپ کو بتاتے ہیں. بات آپ نے سنی، مجھے پتا ہے آپ میری باتوں کو اچھی طریقے سے سنتے ہیں اور اس کا بڑا مزہ لیتے ہیں، اور مجھے کمنٹس میں اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں سنتے ہیں. اللہ آپ کے اوپر اپنا رحم کرے، اللہ آپ کے اوپر اپنا کرم فرمائے. تمام کنٹریز، یو کے، یو وی اے، یو ایس اے، تمام میں کہتا ہوں وہ ممالک جہاں سے مجھے کال آتی ہے، آن لائن مجھ سے چیزیں لیتے ہیں، منگواتے ہیں، سبھی کے لیے دعا ہے. جو میرے آستانے پہ آتے ہیں، جو مجھے کال کرتے ہیں، سبھی کے لیے دعا ہے. اچھا، آپ نے کرنا کیا ہے؟ وظیفے کی طرف چلتے ہیں. وظیفہ کیا ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے؟ جس کے گھر میں جنات کا وظیفہ، سب سے پہلے تو آپ نے بڑے گوشت کا صدقہ دینا ہے. دوسرے نمبر پہ آپ نے 7 نلکوں سے پانی لے کر آنا. کتنے؟ 7 نلکوں سے پانی. 7 مسجد ہو جائے، نلکے ہو جائے، جدھر سے بھی آپ نے پانی لے لینا ہے. اس کے اوپر آپ نے ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے. اور جب آپ پہنچے نا وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُ وَمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، یہاں پہ رک کر یہ جو لفظ ہے نا وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُ وَمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، اس کو 100 پڑھنا، 100 بار پڑھ کر پھر آپ نے یہ سورت، پھر آیت الکرسی کو مکمل کر لینا ہے. پھر دوسری مرتبہ پھر آپ نے پڑھنی سورت آیت الکرسی کو پڑھنا ہے. یہاں پہ آئے نا وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُ وَمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، یہاں پہ پھر 100 کو پڑھنا ہے. اسی طرح 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی، 1100 مرتبہ پڑھا جائے گا وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُ وَمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. تھوڑا سا ٹائم لگے گا. آپ نے پھر درود ابراہیم پڑھ کر پانی کے اوپر دم کر کے پورے گھر میں چھڑکاؤ کر دینا ہے. فیملی کو پلا دینا ہے. جنات بھاگ جائیں گے، ان کی جان پہ بن جائے گی، نہیں رہیں گے مکان میں. گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں. 030853822726 یہ میرا کانٹیکٹ ہے. میں آپ کا بھائی ہوں. بالکل کوئی بات شیئر کرنا چاہتے ہیں، کسی قسم کا مسئلہ ہے، کاروبار میں بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، گھر میں لڑائی ہے، کوئی مان نہیں رہا، جھگڑا ہے، جادو ہے، جنات ہے، کام چلتا ہوا رک گیا ہے، ویزے کا مسئلہ ہے، میں کہتا ہوں میرا اللہ کرتا ہے کام. ہم تو محنت کرتے ہیں، ہم تو کوشش کرتے ہیں، ہم تو اپنا سر سجدے میں رکھ کر اللہ کے دربار میں گڑ گڑا کر آرزویں کرتے ہیں، مانگتے ہیں.